खुदावंद आपको बरकत दे। मसीह खुदावंद में आपको सलाम हो। आगे हम आज का देखेंगे तीसरा हिस्सा खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से मुखालिफ मसीह। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, उस वक्त पड़ती है जबकि रसूल ये बयान करता है। रोशनी तब हम लोगों पर पड़ती है जब रसूल कोई बात बयान करता है। हम देखते हैं कि मुखालिफ मसीह वो हैं, मुखालिफ मसीह वो हैं जो मसीह के मुजस्सम होकर आने का इनकार करते हैं। मुखालिफ मसीह वो लोग हैं जो मसीह खुदावंद के मुजस्सम होकर आने का इनकार करते हैं। हम देखते हैं पहला यूहन्ना का खत, उसका 4 बाब, उसकी 3 आयत में लिखा है, और जो कोई रूह यसु का इकरार ना करे, जो कोई रूह यसु का इकरार ना करे, वो खुदा की तरफ से नहीं। और यही मुखालिफ मसीह की रूह है जिसकी खबर तुम सुन चुके हो, जिसकी खबर तुम सुन चुके हो कि वो आने वाली है, बल्कि अब भी दुनिया में मौजूद है। आप बात सुन चुके हैं कि वो रूह आने वाली है, बल्कि हमारे खुदावंद का कलाम हमें बता रहा है, बल्कि अब भी दुनिया में मौजूद है। खुदावंद का कलाम जो है हर बात को वाज़िह तौर पर हम पर ज़ाहिर कर रहा है कि मुखालिफ मसीह को हम कैसे पहचानेंगे। लिखा है यूहन्ना का खत जो है उसके 4 बाब की 3 आयत जो आपने देखी है, आगे 6 आयत जब देखते हैं तो उसमें क्या फरमा रहे हैं, हम खुदा से हैं जो खुदा को जानता है। हम खुदा से हैं जो खुदा को जानता है, वो हमारी सुनता है, और जो खुदा से नहीं वो हमारी नहीं सुनता। इसलिए हम हक की रूह और गुमराही की रूह को पहचान लेते हैं। इसी तरह हम खुदा की कलाम के वसीला से हक की रूह और गुमराही की रूह को पहचान लेते हैं। जब आप खुदाम के कलाम में ठहरेंगे, आप खुदाम के कलाम पर अमल करेंगे, आप खुदाम के कलाम को खोलेंगे, तो आप मुखालिफ मसीह को पहचान सकते हैं कि वो आपकी तरफ है या नहीं, वो खुदावंद का पैरोकार है या नहीं। हम देखते हैं कलाम मुकद्दस, क्योंकि यूहन्ना के नजदीक, यूहन्ना का जो पहला आम खाता है, ये फरमा रहे हैं यूहन्ना के नजदीक बुनियादी बात ये है, हर बात की बुनियाद होती है। जो भी बात हम लोग सुनते हैं या करते हैं, उस बात की बुनियाद का होना जरूरी है कि खुदा मसीह में होकर, अगर हम खुदावंद यीशु मसीह को खुदावंद कहते हैं, खुदावंद मानते हैं, तो लिखता है यूहन्ना कह रहा है कि खुदा मसीह में होकर इंसान की निजात के लिए काम करता है। यानी कि बाप यहोवा जो है मसीह में होकर इंसान की निजात के लिए उसने ये बड़े बड़े काम किए हैं। पहला यूहन्ना उसका 4 बाब उसकी 9 आयत देखते हैं, जो उसमें क्या लिखा है। लिखता है, जो मोहब्बत खुदा को हमसे है, जो मोहब्बत खुदा को हमसे है, वो इससे जाहिर हुई कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को दुनिया में भेजा है। खुदा की मोहब्बत जो हम पर जाहिर हुई तो किसके वसीला से?
خدا باپ کے اکلوتے بیٹے کے وسیلہ سے ہم پر اس کی یعنی کہ خدا باپ کی محبت ظاہر ہوئی۔ اس نے اپنا فدیہ دے کر، اپنی قربانی دے کر ہمیں غلامی سے آزاد کیا، شریعت کی باتوں سے آزاد کیا۔ خدا کا کلام جو بتا رہا ہے، کہتا ہے خدا کو نہیں جانتا، لکھتا ہے جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا، کیونکہ خدا کیا ہے؟ خدا محبت ہے۔ خداوند جو ہے وہ ایک محبت ہے۔ آگے 10 آیت میں کیا فرما رہے ہیں؟ خدا محبت ہے۔ جو محبت اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت کی، محبت اس بات میں نہیں ہے کہ ہم خدا سے محبت رکھتے ہیں، بلکہ اس میں ہے کہ اس نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارے کے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا۔ ہمارے گناہوں کے لیے اس نے کفارہ دیا اور اپنے بیٹے کو بھیجا۔ اس کی بنیادی بات یوحنا کی یہ ہے کہ خدا مسیح میں ہو کر انسان کی نجات کے لیے کام کرتا ہے۔ جب کوئی اس کا انکار کرتا ہے، کوئی بھی ہو، یہ نہیں کہ غیر قوموں میں سے کوئی، ہم لوگوں میں سے بھی کوئی اگر ہے جو مسیح خداوند کا انکار کرتا ہے، تو نہ صرف وہ تعلیمی غلطی کا مرتکب، نہ وہ صرف وہ تعلیمی غلطی کا مرتکب ہوتا ہے، بلکہ وہ مسیح ایمان کی جڑ کو کاٹ رہا ہوتا ہے۔ وہ شخص جو ہے جو مسیح خداوند کا انکار کرتا ہے، بلکہ وہ مسیح ایمان کی جڑ کو کاٹ رہا ہوتا ہے، وہ خدا کے کاموں کی مخالفت کرنے سے شیطان کا کام کرتا ہے۔ مخالف مسیح وہ لوگ ہیں جو خدا کے کلام کے خلاف چل کر، کلام سے باہر چل کر خدا کے کاموں کی مخالفت کرنے سے شیطان کا کام کرتے ہیں۔ زمانے کے اختتام پر یہی مخالفت بدی کے مجسمے کے کام کی خصوصیت ہوگی۔ یہی جو ہے لوگ، یہی بدی کے مجسمے کے کام کی خصوصیت ہوگی، اور اس وقت جو اسے چھوٹے پیمانے پر کرتے ہیں، یہ وہ لوگ مخالف مسیح ہوں گے جو چھوٹے پیمانے پر کرتے ہیں۔ وہ یہ دکھا رہے ہیں کہ وہ اس کے عیسائی برادر ہیں، وہ یہ دکھا رہے ہیں کہ ہم اس کے برادر یعنی کہ خداوند یسوع مسیح کے ہیں، لیکن وہ مخالف مسیح یسوع مسیح کے لوگ نہیں ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ اس طرح یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، فالو کریں اور بیل آئکن کو پریس کریں، اور آپ خداوند کے کلام کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ خداوند آپ کے وسیلہ سے اور بھی زندگیوں کو برکت دیتا جائے۔ آمین۔